بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم اسٹوڈنٹس، میں مس سعدیہ شہباز گارڈز پبلک اسکول 1 سے سندھی کے چوتھے لیکچر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اسٹوڈنٹس، ہمارے آج کے سندھی لیسن کا عنوان ہے سندھ اے سندھی بولی۔ یہ ہمارا چوتھا لیسن ہے اور جس میں سندھ اور اس کی زبان سندھی کے بارے میں آپ جانیں گے۔ اسٹوڈنٹس، آپ پیج نمبر 45 سندھی ریڈنگ بک نکالیں گے اور میں جو لیسن پڑھ رہی ہوں سندھ ہے سندھی بولی اس کو دھیان سے سنیں گے اور ساتھ ہی ساتھ میں اس کی ایکسپلینیشن بھی کروں گی۔ پیج نمبر 45 سندھ اے سندھی بولی۔ اسیں سندھ میں رہوں تھا۔ سندھ پاکستان جو ایک صوبو ہے۔ ॿियनि सूबनि जा नाला ही आहिनि पंजाब, बलोचिस्तान ऐं ख़ैबर पख्तूनख्वा सूबो। पाकिस्तान असां सभिनी जो मुल्क आहे। इन जी क़ौमी ॿोली उर्दू आहे पर सूबनि खे बि पंहिंजियूं ॿोलियूं आहिनि। पंजाब जी ॿोली पंजाबी आहे, बलोचिस्तान जी ॿोली बलोची आहे ऐं ख़ैबर पख्तूनख्वा जे रहाकुनि यानी पठाणनि जी ॿोली पश्तो आहे। अहिड़ी सिंध जी ॿोली सिंधी आहे। हम सूबा सिंध में रहते हैं। सिंध पाकिस्तान का एक सूबा है और सूबों के भी अपने नाम हैं, पंजाब, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा सूबे। पाकिस्तान हम सब का मुल्क है। इसकी कौमी ज़बान उर्दू है लेकिन हर सूबे की अपनी एक सूबाई ज़बान है। पंजाब की पंजाबी है, बलोचिस्तान में बलोची बोली जाती है और खैबर पख्तूनख्वा में पश्तो बोली जाती है। इसी तरह सिंध की सूबाई ज़बान सिंधी है। सिंधी ॿोली तमामु क़दीम ॿोली ऐं दुनिया जी सुधरियल ॿोलियुनि मां हिकु आहे। हीअ ॿोली ॻाल्हाइण में ॾाढी सुठी ऐं मिठी आहे। सिंध में रहंदड़ समूरनि माण्हुनि खे अहिड़ी सुठी ॿोलीअ सां प्यारु करणु घुरिजे। ॿोलीअ जे वसीले अनजाण माण्हुनि हिक ॿिए जे वेझो ईंदा आहिनि। ॿोली ख़ुदा जी नेमत आहे। क़ुरान शरीफ़ में चयलु आहे त असां इंसान खे ख़लक़ियो ऐं खेसि ॻाल्हाइणु सेखारियो। सिंधी ज़बान एक कदीम ज़बान है। ये दुनिया की तरक्की याफ्ता ज़बानों में से एक है। ये ज़बान बोलने में बहुत मीठी और प्यारी ज़बान है। सिंध में रहने वाले सब लोगों को अपनी ज़बान से प्यार करना चाहिए। ज़बान के ही ज़रिए हम अनजान लोगों से गुफ्तगू कर सकते हैं और ज़बान के ही ज़रिए लोग एक दूसरे के करीब आते हैं क्योंकि एक दूसरे की ज़बान आती है तो इंसान एक दूसरे की बात समझने में आसानी होती है। ज़बान बोली यानी खुदा की एक नेमत है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, हमने इंसान को पैदा किया और उसको बोलना सिखाया। घणियूं ॿोलियूं सिखणु सुठी ॻाल्हि आहे। इन तरह माण्हूअ जो इल्मु वधे थो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चयो आहे त मोमिननि खे इल्मु हासिलु करणु घुरिजे, पोइ उन लाइ भले त खेनि चीन वञिणो पवे। घर वेठे नई ॿोली सिखणु त ॾाढी सुठी ॻाल्हि आहे। सिंधी ॿोलीअ जो ग्रामर सलीस आहे। इहा अरबी नमूने में लिखबी आहे। इन जे अल्फ़बे में 52 अखर आहिनि। इन्हीअ करे जेको सिंधी ॼाणंदो उहो ॿियनि ॿोलियुनि जा सभु लफ़्ज़ ऐं आवाज़ भी सवलाईअ सां उचारे सघंदो। ज़्यादा ज़बानें सीखना बहुत अच्छी बात है। इस तरह से इंसान के इल्म में इजाफ़ा होता है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिनों को इल्म हासिल करना चाहिए, बेशक उनको चीन क्यों ना जाना पड़े। घर बैठ के नई ज़बान सीखना बहुत अच्छी बात है। सिंधी ज़बान का ग्रामर इंतहाई सलीस यानी आसान है। ये जो सिंधी लिखी जाती है वो अरबी के स्टाइल में लिखी जाती है। इसके अलिफ़बे में अल्फ़ाज यानी 52 अल्फ़ाज हैं। इसी तरह जिसको सिंधी आती है वो दूसरी ज़बानों के आवाज़ अल्फ़ाज भी बहुत आसानी के साथ पढ़ सकता है यानी बयान कर सकता है। तो बच्चों, आपने सिंधी ज़बान के बारे में जाना कि सिंधी ज़बान जो है वो कितनी अच्छी है और सिंधी ज़बान जो है वो कितनी सलीस है और कितनी मीठी ज़बान है। इसके 52 अल्फ़ाज हैं यानी कि 52 अल्फ़ाज हैं और इसकी ग्रामर और बहुत सलीस और आसान है। जिसको सिंधी ज़बान आ गई उसको दूसरे ज़बानों के अल्फ़ाज की अदायगी भी आसान हो गई। स्टूडेंट्स, ये जो स्लाइड है इसमें आप देख सकते हैं कि सिंधी कल्चर की थोड़ी सी झलक दिखाने की आप लोगों को कोशिश की गई है। इसमें सिंधी अजरक है, सिंधी टोपी है, ये सिंधी जो कार्विंग ये बर्तन है
اور ایک میں آپ کو لائف سٹائل سندھی کا برلی کوشنز یہ سب کچھ دکھایا گیا. سندھی کلچر بہت رنگین ہے اور بہت اٹریکٹیو ہے. اسٹوڈنٹس اس لیسن میں جو مشکل الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان کی میننگ جاننے کی کوشش کریں گے. ڈکھن لفظن جو معناؤں. سب سے پہلا لفظ ہے بولی، زبان، رہاکو، باشندہ، سدھریل، ترقی یافتہ، اਣجان، انجان، بھلی، چاہے، سلیس، آسان، 52، 52، سولائی، آسانی سے، اچار، تلفظ. اسٹوڈنٹس ہم ورک شیٹ نمبر 1 پہ نظر ڈالیں گے. ہیٹھن سوالن جا جواب دیو. نیچے دیے گئے سوالوں کے جواب دیں. پہلا سوال ہے اسانجے ملک جو نالو چھا ہے؟ ہمارے ملک کا نام کیا ہے؟ سوال نمبر 2 اسانجے صوبے جو نالو چھا ہے؟ ہمارے صوبے کا نام کیا ہے؟ سوال نمبر 3 پاکستان جی قومی ऐं صوبائی ॿोलियुनि जा नाला ॿुधायो. پاکستان کی قومی زبان اور اس کی صوبائی زبانوں کے نام بتائیں. سوال نمبر 5 سندھی ॿोलीअ जे الف ب میں केतिरा अखर आहिनि. سندھی زبان کی الف ب میں کتنے الفاظ ہیں وہ آپ نے بتانے ہیں. ان سارے سوالوں کے جوابات آپ کے لیکچر میں ہی موجود ہیں تو دھیان سے لیکچر سنیں اور سارے سوالوں کے جواب وہیں سے تلاش کریں. اسٹوڈنٹس یہ ورک شیٹ نمبر 2 ہے. اس میں آپ نے درخواست لکھنی ہے. سوال ہے ہیڈ ماسٹریاणीअ ॾांहुं بیماریअ جی موکل लाइ درخواست. یعنی کہ جو ہیڈ مسٹریس ہیں ان کو آپ نے اپنی بیماری کی درخواست لکھنی ہے کہ میں بیمار ہوں اور میں اسکول نہیں آ سکتا. سک لیو جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں. اس سوال کے بعد آپ نے لائن لیو کرنی ہے. اس کے بعد لکھنا ہے بخدمت جناب ہیڈ ماسٹرانی صاحبہ گارڈز پبلک اسکول کراچی. پھر لائن لیو کرنی ہے اور پھر جناب عالیہ سے آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے. اور جس طرح سے آپ کو سلائیڈ میں دکھایا گیا اسی طرح آپ نے اپنی ورک شیٹ نمبر 2 درخواست مکمل کرنی ہے. اسٹوڈنٹس یہ دیکھیں جو ورک شیٹ نمبر 2 ہے لاسٹ میں آپ دیکھ رہے ہوں گے گرلز جو ہوں گی وہ لکھیں گے امہان جی فرما بردار شاگردیانی اور بوائز لکھیں گے امہان جو فرما بردار شاگرد. یہ دونوں کو الگ الگ لکھنا ہے اور ایک ہی سینٹینس لکھنا ہے. یہ نہ ہو کہ پورے دونوں جو ہیں دونوں لکھ کے بیٹھ جائیں. اور الف ب جی میں کی جگہ آپ نے اپنا نام لکھنا ہے اور درجوں چھہوں میں جو بریکٹ خالی ہے اس میں آپ نے اپنا سیکشن لکھنا ہے. اس کے بعد لیجیے آپ دیکھ لیں تاریخ. جس بھی تاریخ کو آپ نے اٹیمپٹ کرنی ہے وہ تاریخ آپ ڈال دیں گے. بچوں دوبارہ سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہوم اسائنمنٹ ورک شیٹ کیسے کرتے ہیں. پہلے آپ نے 1 پیج رائٹنگ کرنی ہے. اس کے بعد الفاظ معنی کرنے ہیں. لیسن جو ہمارا ہے سندھ سندھی بولی. ورک شیٹ نمبر 1 جس میں سوال جواب تھے اور ورک شیٹ نمبر 2 جس میں درخواست تھی. یہی طریقہ کار ہے اس ورک شیٹ کو کرنے کا. پیارے بچوں یہیں سے ہمارے چوتھے لیکچر سندھ سندھی بولی کا اختتام ہوتا ہے. امید ہے کہ آپ کو لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا. نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.